अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूवर्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 26 जनवरी से शुरू होने वाला हफ्ता, जिसको हम एंड कर रहे हैं 1 फरवरी पर, आप लोगों के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। पाइसिस, अब वो ज़ोडिएक साइन हैं जो इस दुनिया में रहते हुए भी किसी और ही दुनिया के वासी महसूस होते हैं। आपका ताल्लुक़ पानी के उनसर से है, इसलिए आपके अंदर गहरी हसासियत, वजदान, रूहानियत और बेलौस मोहब्बत फ़ितरी तौर पर मौजूद होती है। पाइसिस लोग दिल से सोचते हैं, एहसास से फ़ैसला करते हैं और दूसरों के दर्द को अपना दर्द समझ लेते हैं। ये वो लोग हैं जो खामोशी में भी बहुत कुछ कह जाते हैं, मगर अक्सर अपनी नरमी और सच्चाई की वजह से दुनिया से धोखा खा लेते हैं। इनका दिल समंदर की तरह वसी होता है, मगर यही वुसअत कभी कभी इन्हें उलझन और थकन में भी मुब्तला कर देती है। इस वीक में स्टार्स की पोजीशन पाइसिस के लिए रूहानी बेदारी और हकीकत पसंदी का मिला जुला मैसेज लेकर आई है। नेपच्यून, जो कि पाइसिस का रूलिंग प्लैनेट है, नहायत ही हसास ज़ाविये पर मौजूद है, जिसकी वजह से ख्वाब, एहसासात, यादें और वजदान बहुत ताकतवर हो जाएगा। जुपिटर उम्मीद, वुसअत और अल्लाह पर भरोसे का मैसेज लेकर आया है, जबकि सैटर्न पाइसिस को सिखा रहा है कि सिर्फ महसूस करना ही काफ़ी नहीं, बल्कि हद मुकर्रर करना भी ज़रूरी है। सन और मरकरी की पोजीशन अमली ज़िंदगी के तकाज़े भी नज़रअंदाज नहीं कर रही। कैरियर के हवाले से बात करें तो पाइसिस के लिए ये वीक खामोश मेहनत और अंदरूनी रहनुमाई का है। पाइसिस, अगर आप किसी तख्लीकी, रूहानी, तिब्बी, तालीमी या खिदमत के शोबे से वाबस्ता हैं, तो ये वीक ख़ास तौर पर आप लोगों के लिए बामायनी हो सकता है। आप लोगों को महसूस होगा कि दिल खुद ब खुद पॉजिटिव सिमत की तरफ इशारा कर रहा है। सैटर्न आपको याद दहानी करा रहा है कि वक्त, नज़्म ज़ब्त और हदूद के बगैर आपकी सलाहियतें ज़ाया हो सकती हैं। ऑफिस या काम की जगह पर किसी की बात दिल पर लग सकती है, मगर रद्द अमल देने की बजाय पाइसिस खामोशी और हिकमत अमली से काम लेना इस वीक में आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो ये वीक पाइसिस अफराद के लिए एहतियात मांग रहा है। आमदन में मुकम्मल रुकावट नहीं, मगर पैसा हाथ में आते ही खर्च हो जाएगा। नेपच्यून जज्बाती खर्च की तरफ माइल कर सकता है, ख़ास तौर पर किसी की मदद या दिल के कहने पर आप पैसा खर्च करते नजर आते हैं। जुपिटर आपसे कह रहा है कि नीयत अच्छी है, दूसरों पर खर्च करना चाहिए, लेकिन सैटर्न साथ साथ आपसे कह रहा है कि खुद को नज़रअंदाज करके दूसरों को सहारा देना दानिशमंदी नहीं। इस वीक में बजट और हदूद का तयन करना पैसे के हवाले से पाइसिस आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। बिजनेस करने वाले पाइसिस अफराद के लिए ये वीक विजन और हकीकत के दरमियान तवाज़ुन का है। कोई नया आइडिया या ख्वाब आपको अच्छा लग सकता है, मगर हर ख्वाब फौरी अमल के लिए पाइसिस नहीं होता। मुस्तकबिल में फ़ायदे की उम्मीद है, लेकिन कागजी कार्रवाई, हिसाब किताब और हकीकत पसंदाना मनसूबाबंदी पर कोशिश कीजिएगा कि ज़ोर दें। प्रॉपर्टी या शराकतदारी के मामलात में ख़ास एहतियात ज़रूरी है। गवर्नमेंट मुलाजमीन के लिए ये वीक खामोश रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का है। असूलों पर चलना और जज्बात को काम से अलग रखना पाइसिस आपके लिए इस वीक में बहुत ज़रूरी रहेगा। किसी साथी या अफसर की सख्त बात दिल दुखा सकती है, लेकिन अगर आप लोगों ने सब्र से काम लिया तो यही रवैया आपको महफूज रखेगा और आपकी इज़्ज़त में इजाफा होगा। अगर बात करें आप लोगों की लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से, तो पाइसिस लव लाइफ के हवाले से ये वीक नहायत हसास और जज्बाती हो सकता है। मोहब्बत में गहराई बढ़ेगी, मगर तवक्कुआत भी साथ साथ बढ़ सकती हैं। अगर आप लोग किसी रिलेशनशिप में हैं तो दिल चाहेगा कि सामने वाला आपके एहसासात को बगैर कहे समझ ले, लेकिन मरकरी आपको सिखा रहा है कि बात कहना भी मोहब्बत का हिस्सा है। खामोश कुर्बानी की बजाय नरम तरीके से अपने रिश्ते का, अपनी मोहब्बत का इजहार करें और अपने रिश्ते को मजबूत बनाएं। रिलेशनशिप में ये हफ्ता शिफा और हदबंदी का है। अगर आप हमेशा देने वाले बने रहे तो इस हफ्ते थकन महसूस कर सकते हैं। स्टार्स की पोजीशन आपसे कह रही है कि हमदर्दी अच्छी है, मगर खुद को खाली कर देना मुनासिब नहीं। सच्चाई और नरमी के साथ अपनी
حدیں مقرر کریں۔ شادی شدہ پائسیز افراد کے لیے یہ ویک جذباتی محبت لا سکتا ہے، مگر پرانی باتیں یا حساس موضوعات پر کچھ معاملات زیر بحث بھی آ سکتے ہیں۔ مون کی پوزیشن آپ کے موڈ کو بدل سکتی ہے، اس لیے پائسیز کوشش کیجیے گا کہ بات چیت میں نرمی شامل رکھیں۔ اپنے ساتھ ساتھ اپنے پارٹنر کے جذبات، احساسات اور اس کی ضروریات کو سمجھیں۔ اگر آپ ایسا کرنے میں کامیاب ہوئے تو آپ کا رشتہ اور زیادہ مضبوط اور زیادہ گہرا ہو جائے گا۔ سنگل پائسیز افراد کے لیے یہ ویک تھوڑا خوابوں جیسا ہو سکتا ہے۔ کوئی شخص دل کو بہت متاثر کرے گا، لیکن یاد رکھیے پائسیز ہر خوبصورت احساس سچ نہیں ہوتا۔ نیپچون بعض اوقات دھوکے میں بھی لے آتا ہے، اس لیے جذبات کے ساتھ ساتھ عقل کو بھی شامل رکھیے۔ خود وقت پر سب سچ واضح ہو جائیں گے۔ کسی رشتے میں جانا بہت ہی ناگزیر ہو تو اپنی کمپیٹیبلٹی ضرور چیک کروائیں۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو پائسیز افراد کو اس ویک خاص طور پر اپنی ذہنی اور روحانی صحت پر توجہ دینے کی ضرورت رہے گی۔ بے خوابی، تھکن، پانی کی کمی یا جذباتی بوجھ جسم پر اثر ڈال سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے تعلق کو اپنے رب سے مضبوط کریں، اپنے معاملات کو اللہ کے حوالے کریں، کیونکہ جب آپ معاملات کو اللہ کے حوالے کر دیں گے تو آپ ذہنی طور پر بہت ہی پرسکون رہیں گے، اور اس ویک میں آپ کا ذہنی سکون صحت مند رہنے کے لیے بے حد ضروری ہے۔ پائسیز اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک تخیل اور یادداشت کے حوالے سے اچھا ہے، خاص طور پر آرٹ، ادب، نفسیات یا روحانی مضامین میں تعلیم حاصل کرنے والے اسٹوڈنٹس اس ویک میں بڑی کامیابیاں اور بڑی پازیٹیوٹی سمیٹتے نظر آتے ہیں۔ وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک یا اسکالرشپ کے خواہش مند ہیں، ان کے لیے معاملات بڑے ہی بہترین ہیں۔ اگر بات کریں اس میں اعظم آف دی ویک کی تو پائسیز اس ویک میں یا لطیفوں پڑھنا آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بہترین رہے گا۔ کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اور سونے سے پہلے 111 مرتبہ اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ یا لطیفوں پڑھنا نہ بھولیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کے بوجھ کو ہلکا کرے گا، آپ کے راستوں کو آسان بنائے گا، آپ کو نرمی کے ساتھ محفوظ رکھے گا اور آپ کے دل سے ہر قسم کا خوف، الجھن اور اداسی کو ختم کرنے میں آپ کی مدد کرے گا۔ اوور آل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے بہترین احساس اور حقیقت کے درمیان توازن سیکھنے کا ہے۔ یہ ویک آپ کو یاد دلائے گا کہ نرم ہونا خوبصورت نہیں، مگر خود کو کھو دینا بھی ضروری نہیں۔ اگر آپ نے دعا کے ساتھ ساتھ تدبیر، محبت کے ساتھ، حدود اور خواب کے ساتھ اپنے عمل کو اپنا لیا تو 2025 کے بقیہ دن اور 2026 کے آغاز کے دن آپ روحانی اور جسمانی لحاظ سے مکمل طور پر پرسکون گزار سکتے ہیں اور 2026 کا آغاز ایک کامیاب طریقے سے رکھ سکتے ہیں۔ اوور آل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پازیٹیو ہے۔ کوشش کرنی ہے کہ خود کو پازیٹیو رکھیں، لیکن پائسیز اگر اتنی پازیٹیو پوزیشن کے باوجود بھی آپ خود کو پازیٹیو نہیں کر پا رہے یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ کی طرف جائیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے۔ انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔